नाज़रीन, मरियम नवाज की सियासत का एक नुमाया पहलू खुद नुमाई और दिखावे का है और बदकिस्मती से इनके करीबी हलके की कई खवातीन भी इसी रविश पर गामजन नजर आती हैं। उनमें एक नुमाया नाम हिना परवेज बट का है, जो हर उस मौके पर कैमरे की तरफ लपकती दिखाई देती हैं जहां खुद को नुमाया करने का मौका हो। सियासत जैसे संजीदा शोबे में जहां गुफ्तार, किरदार और अवामी खिदमत को फोकियत दी जाती है, वहाँ हिना परवेज बट जैसी शख्सियात का रवैया अक्सर फहाशी और बेशर्मी का नमूना बनता है। अपनी जानिब तवज्जो मबजूल करवाने के लिए ये खातून अपना पर्दा भी गिरा सकती है और किसी भी हद तक जा सकती है, जिसका मुजाहरा ये अक्सर करती है। और आज भी इसने इंतहाई बेशर्मी से अपने जिस्म के खदुखाल नुमाया करके कैमरामैन को अपनी जानी मुतवज्जो किया। हिना परवेज बट की सियासी सरगर्मियों में अक्सर ऐसा महसूस होता है कि इनकी दिलचस्पी अवामी मसाइल से ज्यादा अपनी मौजूदगी को मीडिया में नुमाया करने में है। चाहे वो किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हो या किसी तकरीब में, उनकी तवज्जो का मरकज खुद को पेश करना होता है, न कि कोई माकूल सियासी मौक़िफ़ या संजीदा अवामी बहस। मगर अपनी जानिब तवज्जो मबजूल करवाने के लिए अपने जिस्म को डाल बनाना बेशर्मी की आखिरी इंतहा है, जो सिर्फ नून लीग में ही देखी जा सकती है। ये रवैया महज नून लीग के एक फर्द का नहीं, बल्कि उस जमाती माहौल की अक्कासी करता है जहाँ सियासत को संजीदगी की बजाय एक स्टेज शो समझा जाता है। जिस तरह लाहौर में स्टेज ड्रामे होते हैं और उनमें बेहयाई होती है, उसी तरह नून लीग भी एक स्टेज शो करती है। बावकार सियासत में वकार, तहजीब और शफाफियत का होना लाजिम है, मगर जब जाती नुमाइश और सतही हरकत को सियासी कामयाबी का जरिया समझा जाए तो न सिर्फ सियासत की हुर्मत पामाल होती है, बल्कि अवाम का एतमाद भी मजरू होता है। मरियम नवाज खुद भी फोहिश हैं और कोई मौका ऐसा नहीं होता जब ये अपनी इन हरकतों से बाज आएं। हिना परवेज बट भी मरियम नवाज की इसी तरह की रिवायती कनीज है। ये कैमरे के सामने आने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती और इस मौके पर हमेशा घटिया हरकत करती है। हमने ये देख रखा है कि मंसूर अली शाह के प्रोग्राम में ये अपने सीने से दुपट्टा हटाकर अपने जिस्म को नुमाया करने की कोशिश कर रही थी, और इसी तरह की हरकत इसने मरियम नवाज की हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी की, जब कैमरे में आने के लिए इसने अपने जिस्म के खदुखाल को नुमाया करने के लिए सीने से पर्दा हटा दिया। जो बाकिरदार औरतें होती हैं वो अपने जिस्म को डांपती हैं और अपने जिस्म का ख्याल रखती हैं, लेकिन मरियम नवाज की कनीजें अपने जिस्म के खदुखाल को नुमाया करके तवज्जो हासिल करना चाहती हैं। हिना परवेज बट ने हमेशा इसी तरह की हरकतें की हैं। मरियम नवाज के करीबी हल्के की खवातीन को ये समझना चाहिए कि सियासत में मकाम किरदार से बनता है, जिस्मानी नुमाइश या मसनूई अंदाज से नहीं। अगर वाकई कोई सियासी जदोजहद करना चाहती हैं तो उन्हें चाहिए कि वो अपनी गुफ्तार, फहम और अवामी खिदमात को अपनी शनाख्त बनाएं, ना कि घटिया तरीके से कैमरे के सामने आकर तवज्जो हासिल करने को। वीडियो मुलाहजा करें। नाज़रीन, आपने हिना परवेज बट की बेशर्मी मुलाहजा की। मरियम नवाज की सियासत में जो एक खास तर्ज अमल नुमाया है वो है खवातीन की ऐसी टीम जो बज़ाहिर लीगी वफादार कहलाती है, मगर उनका असल किरदार महज सियासी साजिशों का आलाकार बनकर रह गया है। उनमें हिना परवेज बट नुमाया नाम है, जो मरियम नवाज के करीबी हल्के की वो शख्सियत है जिसे अक्सर ऐसे कामों के लिए आगे किया जाता है जहाँ सियासी चालाकी और इखलाकी गिरावट की हदें छूने को तैयार होना पड़े। हिना परवेज बट का किरदार सिर्फ पार्टी बयान तक महदूद नहीं, बल्कि वो कई मौके पर ऐसी हरकत में मुलविस दिखाई दी हैं जिन्हें इज्जतदार माशरा पसंद नहीं करता। तहरीक इंसाफ की पंजाब हुकूमत को गिराने की साजिश में इनका किरदार इसी चालाकी का मुजर था। डिप्टी स्पीकर दोस्त मजारी के साथ इनकी कुर्बतें और बाद में पंजाब असम्बली में होने वाली वोटिंग में पीटीआई के खिलाफ मजारी के किरदार ने शुकूक को यकीन में बदला। हिना परवेज बट मरियम नवाज की वो कनीज है जो गलाजत की हर हद पार करने के लिए तैयार रहती है। मरियम नवाज सियासी मुखालफिन को फंसाने के लिए भी इसी को इस्तेमाल करती हैं, और हमने ये भी देख रखा है कि तहरीक इंसाफ की पंजाब हुकूमत को गिराने के लिए डिप्टी स्पीकर के साथ हिना बट की पींगें बढ़ती गईं, और तहरीक इंसाफ के डिप्टी स्पीकर दोस्त मजारी ने तहरीक इंसाफ को धोखा देकर नून लीग का साथ दिया। और उसके बाद हिना बट की उसके साथ किसी बैरूनी मुल्क में तस्वीर भी जारी हुई कि दोनों दौरे पर निकले हुए हैं। असम्बली के अंदर भी इनकी आंख मटकियां जारी रहती थी। ऐसा लगता है कि मरियम नवाज ने अपनी कनीजें ढूंढ ढूंढ कर ऐसी रखी हुई हैं जिनमें शर्म और हया नाम की कोई चीज बाकी नहीं है, और जिनको अपने सियासी मकासद के लिए किसी तरह भी इस्तेमाल किया जा सकता हो। सियासी मैदान में खवातीन की शिरकत बिलाशुबा एक खुशाइंद बात है, लेकिन जब खवातीन को दानिस्ता तौर पर ऐसी जिम्मेदारियां दी जाएं जहां वो किसी की खुशनुदी या मनसूबाबंदी के लिए अपने वकार को दाव पर लगाएं, तो ये सिर्फ सियासत ही नहीं बल्कि औरत के मुकद्दस मकाम की भी तजलील है। जो तस्वीर बाद में मंजरियाम पर आई वो ये तासुर मजीद गहरा करती हैं कि ये सब महज इत्तेफाक नहीं बल्कि एक मुनज़्ज़म प्लानिंग का हिस्सा था। असम्बली के फ्लोर पर इनके अंदाज, डिप्टी स्पीकर से बर्ताव और फिर बैरूनी मुल्क की मुसाहबतें, इन सब का मकसद सिर्फ एक ही था, सियासी मकासद के लिए किसी भी हद तक जाना। ये तर्ज सियासत
سیاست دراصل اس سوچ کی عکاسی کرتا ہے جو اصولوں، وقار اور عزت نفس سے عاری ہو چکی ہے۔ مریم نواز کی ایسی خواتین کا اصل ہنر یہی ہے کہ وہ ہر اس حد کو عبور کر سکتی ہیں جو باحیا معاشرے میں ناقابل قبول ہو۔ پاکستان کی سیاست میں ایک طویل عرصے سے ایسے طرز عمل کو فروغ دیا گیا ہے جس میں شخصیات کو ان کی قابلیت، فہم یا عوامی خدمت کی بجائے ان کی وفاداری، اطاعت اور سطحی نمائش کی بنیاد پر آگے لایا جاتا ہے۔ اس روش کے بانیوں میں اگر نواز شریف کا نام لیا جائے تو مبالغہ نہ ہوگا۔ انہوں نے اپنی سیاست میں ایسے افراد کو قریب رکھا جو ہر حال میں ان کی بات مانے، خواہ ان میں سیاسی فہم ہو یا نہ ہو۔ مریم نواز نے اسی روایت کو نہ صرف جاری رکھا بلکہ اسے مزید جدید رنگ بھی دیا۔ ان کے گرد ایسے افراد کا حلقہ موجود ہے جن میں سنجیدہ سیاسی مکالمے یا عوامی خدمت کا جذبہ کم اور خود نمائی و ذاتی وفاداری کا شوق زیادہ نظر آتا ہے۔ ان میں ہینا پرویز بٹ کا نام نمایاں ہے جو سیاست سے زیادہ شہرت کی طلبگار نظر آتی ہیں۔ ان کی سرگرمیاں، میڈیا پر موجودگی اور بعض متنازع رویے اس بات کو تقویت دیتے ہیں کہ ان کا کردار محض نمائشی ہے نہ کہ فکری یا عملی۔ نواز شریف کی یہ روایت رہی ہے کہ وہ سیاست میں عورتوں کا استعمال کرتے ہیں اور اس روایت کو مریم نواز نے کامیابی سے آگے بڑھایا ہے بلکہ اس کو مزید اپ ڈیٹ کیا ہے، اور مریم نواز نے تو اپنی ذاتی کنیزوں کو ہی اس مقصد کے لیے استعمال کیا ہے اور ہینا پرویز بٹ اس کی ایک عمدہ مثال ہے۔ اس عورت میں شرم نام کی کوئی چیز باقی نہیں ہے۔ جو عورت ٹی وی پر بیٹھ کر اپنے سینے سے پردہ ہٹا کر اپنے جسم کی خود و خال دکھانے تک چلی آئے اس میں شرم و حیا کیا ہوگی؟ جو عورت سیاسی مخالفین کو پھنسانے کے لیے اس کے ساتھ تعلقات بنا لے اور اس بنیاد پر اسے پارٹی سے دھوکہ دینے پر آمادہ کر لے، اس کی اپنا کردار اور اپنا وقار کیا ہوگا؟ جو عورت پریس کانفرنس کے دوران اپنی جانب کیمرے کو متوجہ کرنے کے لیے اپنے جسم سے پردہ ہٹا کر کیمرہ مین کو متوجہ کرنے کی کوشش کرے، ایسی غلیظ عورتوں کو مریم نواز نے اپنی ارد گرد اکٹھا کیا ہوا ہے کیونکہ مریم نواز کی اپنی سوچ بھی یہی ہے۔ بعض حلقوں میں یہ تاثر عام ہے کہ ہینا پرویز بٹ کو سیاسی محاذوں پر خاص مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ وہ محض ایک پارٹی کارکن نہیں بلکہ پارٹی قیادت کے منصوبوں میں ایک چال کے طور پر بھی دیکھی جاتی ہیں۔ تحریک انصاف کی پنجاب حکومت کے خلاف چالوں میں ان کا فعال کردار، خاص شخصیات سے تعلقات اور بعد ازاں سامنے آنے والی تصویریں محض اتفاق نہیں لگتی۔ یہ سب اس بدقسمت سیاسی ماحول کا حصہ ہے جہاں قیادت اپنے ارد گرد ایسے افراد کو جمع کرتی ہے جن میں فکری دیانت، تہذیب اور اصولوں کی بجائے ذاتی وفاداری اور دکھاوے کی جھلک زیادہ ہو۔ جب سیاست کا مقصد خدمت کی بجائے سازش بن جائے تو ایسے کردار پیدا ہوتے ہیں جن کا مقصد نظریہ نہیں بلکہ شخصیت پرستی ہوتا ہے۔ پاکستانی سیاست میں شریف خاندان ایک ایسا نام ہے جو بظاہر صنعت و ترقی کا استعارہ بنایا گیا، مگر حقیقت میں اس خاندان کی سیاست ہمیشہ شخصی مفادات، خاندانی تحفظ اور مخصوص قوتوں کی سرپرستی سے وابستہ رہی ہے۔ ان کے مزاج اور رویوں میں وہ اخلاقی بصیرت، اصول پسندی یا عوامی خدمت نظر نہیں آتی جو ایک حقیقی سیاسی خانوادے کی پہچان ہوتی ہے۔ یہ کہنا مبالغہ نہ ہوگا کہ شریف خاندان نے سیاست کو ایک پیشے کی بجائے ذاتی کاروبار کی طرح استعمال کیا۔ عوامی خدمت کی بجائے ذاتی تعلقات، وفادار چہروں اور مخصوص کرداروں کو سامنے لایا گیا۔ ماضی کی سیاست ہو یا حال کی، شریف خاندان کے گرد ہمیشہ ایسے افراد کی موجودگی رہی جو وفاداری کی آڑ میں ہر حد پار کرنے کو تیار رہے۔ نواز شریف کے سیاسی دور میں کئی مواقع پر ایسے افراد اور کردار استعمال کیے گئے جن کا مقصد صرف سیاسی مخالفین کو بدنام کرنا، سازشیں پھیلانا اور کردار کشی کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کرنا تھا۔ ایسی روش نے نہ صرف سیاست کا معیار گرایا بلکہ عوامی شعور کو بھی مسخ کیا۔ مریم نواز نے بھی اسی طرز سیاست کو اپنایا ہے بلکہ بعض پہلوؤں میں اسے مزید مربوط بنا دیا ہے۔ ان کے گرد خواتین کا وہ حلقہ موجود ہے جن میں قابلیت سے زیادہ وفاداری اور نمائشی اطاعت کو ترجیح دی جاتی ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔